अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। कैसे हैं आप लोग? अगर आप लोग मेरी वीडियो क्लिक कर ही दिए हैं तो रुक जाएं, 2-4-10 मिनट मेरी बातें ज़रूर सुनते जाएं। अगर मैं आप लोगों से रूबरू फेस टू फेस बातें नहीं कर सकती तो इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आप मेरी बातें ना सुनें। और नमाज का एक ये भी तरीका है कि आप अगर आखिरी पहर में उठकर अपने अल्लाह से रोते हैं, दुआएं मांगते हैं, वो कबूलियत की सबसे अच्छी घड़ी होती है, सबसे अच्छा वक्त होता है। और तहज्जुद जिसे कहते हैं, उसका ना कोई अज़ान होता है, ना आपको कोई बुलाने वाला होता है। वो उसकी अज़ान के नहीं होती, लेकिन उसका जो दिल का तार होता है वो अल्लाह से जुड़ा होता है। वो अज़ान आपके दिल में होती है, वो आपको समझना होता है कि इससे मेरे अल्लाह से बात करनी है। आप उस वक्त उठते हैं, अपने अल्लाह को पुकारते हैं, वो आखिरी अर्श पे आए हुए होते हैं। अल्लाह ताला उस वक्त कहता है कि ऐ बंदो मुझे पुकारो, मैं इस वक्त मौजूद हूँ। लेकिन उस वक्त क्या होता है, हम सोए हुए होते हैं। उस वक्त हम इतने मसरूफ़ होते हैं सोने में कि हमें कुछ नहीं, मतलब आँखें नहीं खुलती। सुबह फजर में हमारी आँखें नहीं खुलती हैं तो हम उस वक्त क्या आँखें खुलेंगी। लेकिन खैर वो वक्त जो होता है बहुत ही, वो हमारे अल्लाह से नज़दीक होने का, दुआएं करने का बहुत बहुत अच्छा वक्त है। आप अपने अल्लाह से उस वक्त जो भी बातें करेंगे वो ज़रूर सुनेंगे और आपकी दुआएं कबूल होंगे इंशाल्लाह। तहज्जुद के बारे में तो बहुत ज़्यादा मतलब ज़िक्र आता है, लेकिन हम पाबंदी के साथ पढ़ ही नहीं पाते हैं। लेकिन आपको कोई ऐसी ज़रूरत जो ख़ास करके है, आपको अल्लाह से मनवानी है, तो आप ज़रूर ये दुआ तहज्जुद की नमाज़ पढ़ा करें। अगर आप तहज्जुद नहीं पढ़ पाते हैं तो आप सबसे पहले आपका ये तरीका है कि आप 5 वक्त का जो नमाज़ हमारे ऊपर फ़र्ज़ है, आप उसको लाज़मी तौर से पढ़ें। ये बहुत ज़रूरी है। नमाज एक ऐसी चीज़ है कि आपकी ज़िंदगी में सब कुछ बदल देता है, बहुत खुशियाँ होती हैं। अगर आप कोई परेशानी में मुब्तला होते हैं और अल्लाह ताला इस तरीके से आपको रास्ता निकालता है, वो आज़माइशें देने के बाद भी ऐसे रास्ते निकालता है, आप बिल्कुल भी समझ नहीं पाते हैं कि अल्लाह ने कहाँ से ज़रिया निकाला है, कहाँ से ज़रिया बनाया है। और आप उस वक्त परेशान होते हैं जब आपके ऊपर कोई परेशानी होती है, लेकिन फिर अल्लाह ताला उस आज़माइश के बाद बहुत बेहतरीन रास्ता दिखाते हैं। आप बस दुआएं करते रहें, रास्ता दिखाने वाला मेरा अल्लाह है। नमाज की पाबंदी बहुत ज़रूरी है। कहते हैं कि अगर 40 दिन लगातार आप नमाज़ पढ़ लें तो फिर आप, अगर एक वक्त की नमाज आपसे छूट जाएगा ना, दिल में बेचैनी सी, बेसुकूनी महसूस होगी आपको। मैं जब छोटी थी मैं नमाज़ नहीं पढ़ती थी। जब हम स्कूल में पढ़ाई करते थे, उर्दू से मैंने पढ़ाई की है, तो जब मैं पढ़ाई करती थी तो स्कूल में टीचर्स पूछती थी कि आप नमाज़ पढ़ के आई हैं। इतना खौफ होता था उस वक्त कि भाई नमाज के बारे में कहीं उस्ताद पूछ ना लें। लेकिन क्योंकि हम नमाज़ उतना पढ़ते नहीं थे और इतना, लेकिन मेरी एक उस्तादा थी, उन्होंने बताया कि नमाज जब तुम पढ़ने लग जाओगी, पाबंदी के साथ अमल करोगे, तो ये चीज़ें अल्लाह तुमको खुद, मतलब तुमको खुद बेचैन करेगी अगर तुम एक वक्त के लिए नमाज़ नहीं पढ़ोगी। तो सच में अब ऐसा ही होता है। अगर मैं सफ़र कर रही होती हूँ, अगर मुझे कहीं जाना होता है घूमने के लिए, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इतनी खुशी होती है ना ये चीज़ सुनकर कि अल्लाह ने मुझे मुसलमान घर में पैदा किया है और नमाज जो है वो हमारी पाबंदी से शुरू हो गई है। तो जब मैं नमाज़ के लिए, तो जब मुझे कहीं घूमने टहलने निकलना होता है, कहीं जाना होता है, सबसे पहला जो ख़्याल मेरे दिमाग में आता है वो नमाज का होता है। सबसे पहले दिमाग में नमाज का ख़्याल आता है कि मैं अगर घूमने चली जाऊंगी तो असर मेरे छूट जाएगा, मगरिब छूट जाएगा, इशा छूट जाएगा। मैं ऐसे ही अगर शाम में वॉक पे इंसान निकल जाता है तो मैं अक्सर, मेरे शौहर की छुट्टी वाले दिन हम लोग शाम में निकलते हैं तो मैं कहती हूँ कि मैं अभी नहीं जाऊँगी, मैं मगरिब की नमाज़ पढ़ कर फिर आपके साथ चलती हूँ। इशा का वक्त होता है तो मैं कहती हूँ मैं इशा का नमाज़, क्योंकि अगर मैं नमाज़ पढ़ के निकलती हूँ इतना सुकून महसूस होता है। और मैं नीचे अगर रहती हूँ तो मुझे ऐसे बेचैनी सी महसूस होती है कि मैं नमाज़ नहीं पढ़ी। तो ये चीज़ें होती है। मैं अपने शौहर को भी कहती हूँ कि आप नमाज़ पढ़ना शुरू कर दें। एक दफ़ा अगर आप नमाज़ पढ़ना शुरू कर देंगे तो इंशाल्लाह आपको कोई भी ऐसा नहीं है कि नमाज़ ना पढ़ने पर मजबूर कर पाए, ना पढ़ने पर, अल्लाह तौबा। और नमाज से इतना सुकून महसूस होता है। मैं कहीं भी अगर जा रही होती हूँ, मैं सफ़र कर रही हूँ, तो मेरा अगर एक, खुदा न खास्ता, मैं नहीं कह रही मैं बहुत नमाज़ी हूँ, परहेज़गार, ऐसा मैं बिल्कुल नहीं कह रही। मैं बस एक तरीका बता रही हूँ कि अगर आप पढ़ना शुरू कर देंगे तो आपका जो है वो ज़हनी सुकून नमाज में होगा। तो मैं, ऐसा हुआ कि मैं सफ़र कर रही होती हूँ और उस वक्त मेरा नमाज कज़ा हो जाता, मैं ऐसे नहीं कहूँगी।
تو خدا نخواستہ اگر نماز میرا قضا ہوتا ہے، میں گھر پہ آتی ہوں نا، سب سے پہلا جو چیز میرے دماغ میں دوڑ رہا ہوتا ہے وہ نماز، کہ بھائی میری نماز قضا ہو گئی، میری نماز قضا ہو گئی۔ اور ایک دفعہ تو مجھے یاد ہے، میں ماشاء اللہ سے جب سے میں نے اسکول میں تھی تب سے ہی پابندی کے ساتھ پڑھ رہی ہوں، کیونکہ میرے ابو بہت اسٹرکٹ تھے نماز کے معاملے میں۔ وہ کہتے تھے کہ اگر نماز نہیں پڑھیں گے تو ان کا کھانا بند کر دو، نماز نہیں پڑھیں گی تو ان کو کمرے میں بند کر دو، مطلب وہ بہت زیادہ اسٹرکٹ تھے امی سے زیادہ۔ امی تو بڑے ہونے کے بعد وہ ڈانٹنے لگ گئی ہیں، امی بھی بہت ہیں، لیکن ابو نے شروعات کی تھی نماز پڑھنے کے لیے۔ تو نماز کہتے ہیں کہ اگر نماز کے لیے آپ کو کوئی کنونس کر رہا ہے، آپ کو کوئی کہتا ہے اور آپ نماز پابندی کے ساتھ ان کے کہنے پر پڑھتے ہیں، تو زندگی بھر جب تک آپ نماز پڑھتے رہیں گے، ان کا 10% کٹ کے، آپ کا 10% کٹ کے ان کے حق میں، ان کے ثواب میں لکھاتا رہے گا۔ تو اچھی بات ہے کہ اگر میرے ابو نے مجھے نماز کے لیے کنونس کیا ہے اور ہم نماز پڑھتے رہیں اور ان کے حق میں اگر دعائیں ہوتے رہیں، تو مجھے بہت خوشی ہوگی اس بات کی کہ ہم نماز پڑھیں اور ہمارا ثواب جو ہے وہ میرے والدین کو پہنچے۔ تو آپ سب سے بھی درخواست ہے کہ نماز پڑھا کریں اور آپ سب اپنے والدین کے لیے دعائیں کریں۔ ہمیں اللہ نے اتنا اچھا مقام دیا، اتنا اچھا دنیا میں اشرف المخلوقات بنا کر بھیجا ہے، اور اتنا اچھا نماز کا ہمیں طریقہ بتایا ہے۔ تو آپ لوگ بھی شروع کر دیں، اگر ابھی نہیں پڑھتے ہیں تو آج سے ہی شروع کر دیں، دیر نہیں ہوئی ہے۔ اور میں تو یہی کہتی ہوں کہ آپ اگر یہ سوچ کر دن بدن بڑھاتے جائیں گے کہ اگلے دن پڑھیں گے، اگلے دن پڑھیں گے، تو یہ تو اور ہی مطلب لیٹ ہو رہا آپ کی زندگی میں۔ آپ شروع کر دیں ابھی سے۔ اور شاید اگر میری کوئی بات سن کر آپ کو اچھی لگے یا بری لگے تو کمنٹ میں ضرور بتا دیجیے گا، لیکن اگر میرے کہنے پر کوئی نماز شروع کر دے تو مجھے بہت ہی زیادہ خوشی ہوگی اس بات کی۔ آپ سے میں ہر مسلمان کے لیے ہر نماز میں دعا، اللہ ہر مسلمان کو ہدایت دے نماز کی، کیونکہ سب سے پہلا پڑاؤ جو ہے نا وہ یہی ہے۔ سوال ہم سے سب سے پہلے اسی چیز کی ہوگی، تو کیوں نہ ہم نماز شروع کر دیں۔ اور سب سے اچھی چیز کیا ہے کہ آپ کو اس کے لیے کوئی بھی پیسے کی ضرورت نہیں ہے، کسی بھی محنت کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کو اللہ نے کتنا قسم کا چھوٹ دیا ہے۔ آپ کی طبیعت خراب، آپ بیٹھ کر پڑھ لیں، آپ لیٹ کر پڑھ لیں، آپ اشارے سے پڑھیں، آپ چیئر پہ بیٹھ کے پڑھیں، آپ جس بھی حالت میں ہیں پڑھ سکتے ہیں۔ صرف آپ کو وضو کرنی ہے، اور سب سے اچھی چیز کہ 24 گھنٹے میں سے آپ کو ٹائم کتنا نکالنا ہے۔ آپ یہ تو دیکھیں، ہر نماز میں آپ نے بس 10 منٹ 5 منٹ 10 منٹ 5 منٹ ایسے ہی ملے گی، تو کیا ہم 24 گھنٹے سے اپنے لیے اتنے ٹائم نہیں نکال سکتے ہیں اپنے اللہ کو راضی اور خوش کرنے کے لیے؟ تو اگر آپ کو میری بات اچھی لگی ہو، بات کرتے کرتے مجھے اپناہٹ سے ہونے لگی ہے، تو اچھی لگی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک شیئر ضرور کر دیں، تاکہ میں اسی طرح اچھی اچھی باتیں آپ لوگوں تک شیئر کروں۔ اور جن کو بھی میری آواز خراب لگ رہی ہوگی میری بات، تو وہ بھی ضرور کمنٹ میں بتا دیجیے گا، کیونکہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو ہم اچھے لگتے ہیں، برے بھی لگتے ہیں۔ تو خیر مجھے یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ جو میری بات ہے، جو میرے دل کا حال ہے، وہ میں آپ لوگوں تک بیان کر رہی ہوں۔ اور میری زندگی میں ایسے بہت ساری کہانیاں ہیں، قصے ہیں، نماز کے متعلق ہے، کچھ باتیں اپنی فیملیز کے لیے ہیں، تو میں آپ لوگوں تک ساری شیئر کرنا چاہتی ہوں، لیکن ایسے نہیں ہو سکتا کیونکہ ویڈیو بہت بڑی ہو جا رہی ہے، اینڈ میں ویڈیو کے تھرو آپ لوگوں سے انشاءاللہ باتیں کروں گی۔ آپ لوگ پلیز کمنٹ کر کے بتائیں اگلا ویڈیو میرا کس اسٹیپ پہ ہو، کس ٹاپک پہ ہو۔ اینڈ سب سے پہلی بات، آپ لوگ نماز شروع کر دیں، بہت اچھی چیز ہے نماز کے لیے۔ جی میں آپ لوگوں سے ایک بات تو بیچ میں ہی بھول گئی، سوری، میں کرنا چاہتی تھی بیچ میں۔ سب سے اچھی چیز جو نماز کی ہے، میں ایک بار میں یہی بتا رہی تھی، میں بھول گئی تھی کہ جب میں اسکول سے نکلنے کے بعد نا کیا ہوتا تھا کہ کیسے کہوں یار، میری عادت تھی کہ میں مغرب کی نماز پڑھتی تھی، میں سو جاتی تھی، میں کھانا بھی نہیں کھاتی تھی۔ میں کتنی بڑی ہو گئی، میری شادی کے بعد بھی آپ یہ کہہ لیں، میرے شادی کے بعد بھی میں سو جاتی تھی۔ میرے شوہر ہسبینڈ فون کرتے تھے، میں بات نہیں کر پاتی تھی۔ میرا مغرب کے بعد سونا میرا جو ہے وہ ایک دم مقرر ہے سمجھو۔ تو اب یہ چیز ہے کہ اب نہیں سونا، اب تو بھائی ذمہ داریاں ہیں، اب شوہر ہیں، اب نہیں سو سکتے، لیکن وہ وقت کیا تھا کہ میں سو جاتی تھی۔ تو میری عادت تھی نا، اکثر میرے عشاء کی نماز جو ہے وہ چھوٹ جاتی تھی، لیکن میں کوشش کرتی تھی کہ میں عشاء کی نماز پڑھ کر ہی سوؤں، لیکن میری نیند، میری مجبوری اب جو پوری نہیں ہوتی ہے۔ خیر بچی ہونے کے بعد، آپ کو فیملی ہونے کے بعد آپ کو بہت کچھ کمپرومائز کرنا پڑتا ہے، جس میں سے ایک میری سب سے اچھی اور امپورٹنٹ نیند ہے۔
خیر کوئی بات نہیں، اللہ نے آپ کو اس کے ساتھ بہت کچھ نوازا ہوتا ہے، آپ کو سب مینٹین کر کے چلنا ہوتا ہے۔ تو میں مغرب کے بعد سو جاتی تھی ہر روز۔